लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई, किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी लाइव स्ट्रीम में, और इंशाल्लाह आज भी हमारे साथ फ़ज़ीलतुद दुक्तोर मोहम्मद नसीब मदनी हफ़िज़हुल्लाह होंगे। शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाबात देंगे। तो जिन भाई बहनों को सवालात करने हैं, आप हमारे लिंक के ज़रिए से ज्वाइन हो सकते हैं और इंशाल्लाह वेट कर सकते हैं। आप लोगों को मौका दिया जाएगा सवालात का, और इंशाल्लाह बितरतीब आप लोगों के सवालात लिए जाएंगे। तो आइए बिला ताख़िर शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत हैं शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। स्टार्ट करते हैं शेख सवालात का सिलसिला, अगर इजाज़त हो। जी जी बिस्मिल्लाह। मोहम्मद असलम सबसे पहले गेस्ट हैं, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख साहब, कुर्बानी के मुतलिक सवाल था कि हम दरअसल दो भाई है और दोनों सरकारी नौकरी करते हैं और वालिद साहब भी है हमारे साथ, तो हम अभी तक एक ही कुर्बानी करते थे। इसी के मुतलिक जानना था कि हमें अलग अलग करनी है, सिर्फ एक ही चलेगी? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल ये है कि वो लोग दो भाई हैं और उनके वालिद साहब हैं, सब लोग नौकरी करते हैं अलग अलग, लेकिन अब तक वो एक कुर्बानी करते आए हैं। तो क्या एक कुर्बानी उन सब के लिए काफ़ी है या सबको अलग अलग कुर्बानी करनी चाहिए? इसका जवाब ये है कि असल एतबार इस बात का है कि क्या आप सारे लोग एक घर में रहते हैं एक घर में रहते हैं, एक साथ खाना खाते हैं, जो घर के मसाइल हैं खाने पीने के, ये सारी चीज़ें क्या जॉइंट हैं, मुश्तरक हैं? अगर मुश्तरक हैं तो एक कुर्बानी काफ़ी है। एक कुर्बानी करने से वो सुन्नत अदा हो जाएगी। और अगर खाना पीना अलग है, सबका हिसाब किताब अलग है, तो फिर ऐसी सूरत में हर आदमी अपनी अपनी कुर्बानी करेगा। जी जी सर, हम इकट्ठे रहते हैं, इकट्ठे खाना भी खाते हैं, सब कुछ। फिर इंशाअल्लाह एक कुर्बानी काफ़ी होगी। शुक्रिया शेख। दूसरा सवाल था सर शेख, आमदनी के मुतालिक कि अपनी आमदनी में तकरीबन हमें हर महीने कितना अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करना चाहिए, या मदरसे की मदद में, मस्जिद में, या रिश्तेदारों की सिले रहमी में, बाकी वगैरह, तकरीबन कितना परसेंट? देखिए, आपकी जो आमदनी होती है उसमें कुछ खर्चा तो आपके ऊपर वाजिब होता है और कुछ खर्चा मुस्तहब होता है, वाजिब नहीं होता है। वाजिब का मतलब जरूरी है, आपको करना ही है, उतना माल आपको खर्च करना है। और मुस्तहब का मतलब होता है कि अगर आप करेंगे तो अच्छी बात है, अजर मिलेगा, नहीं करेंगे तो आप पर कोई गुनाह नहीं है, आप पर कोई मलामत नहीं है। तो जो वाजिब खर्चा है उसमें सबसे पहली बात तो ज़कात का मसला है। अगर माल निसाब को पहुंच रहा है, साल गुजर रहा है, तो आपको ज़कात निकालनी है। इसी तरह वाजिब खर्चे में आपके बीवी बच्चों का खर्चा है, बीवी बच्चों पर आपको उनकी जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं उन पर खर्च करना है। अगर आपके वालिदैन को ज़रूरत है, वो हाजतमंद हैं, तो उन पर खर्च करना है। तो ये कुछ चीज़ें वाजिब हैं। बाकी ऐसा शरीयत ने कुछ फिक्स नहीं किया है कि वाजिब खर्चा करने के बाद, वाजिबी हुकूक अदा करने के बाद आप कोई फिक्स रकम हर महीने आप सदका करो। जो नफली सदका है उसमें आप आजाद हैं, आप जितना चाहें उतना कर सकते हैं, उसकी कोई मिकदार मुतय्यन नहीं है। जो वाजिबी खर्चे हैं वो आपको करना है। शुक्रिया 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 सर। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत शुक्रिया भाई। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, मजहर, आप अपना सवाल करें मजहर भाई। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये था शेख, आजकल थोड़े लोग हैं मुसलमानों में अपने अपना एक सोच लेके जी रहे हैं। एक ग्रुप है जो मानता है कि सिर्फ कुरान ही है, हदीस नहीं है। हदीस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीसों को जला दिए थे, लिखने से मना किए थे। इस तरह सहीह बुखारी के पहले पेज में लिखा हुआ है
ये सब बोलते हैं और बोलते हैं कि हदीस इस्लाम में हदीस का वजूद क्या है, ऐसा कुछ भी नहीं है, झुटलाते हैं, बोलते हैं सिर्फ कुरान है। और नमाज कैसे पढ़ते हैं, अब कितने रकात पढ़ते हैं, तो हदीस में है बोले तो नमाज का भी वो कितने रकात जिक्र कुरान में नहीं है, तो इसके नमाज हम अपने तौर पे पढ़ सकते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए अब थोड़े चंद दलीलों के साथ, एक से ज्यादा दलीलों के साथ अगर बताएंगे तो शायद ये वीडियो भी देखेंगे और उनको फायदा होगा। शेख जी शेख। देखिए, पहली बात तो ये कि अगर कोई इंसान हदीस का इनकार कर रहा है, हदीस के वजूद का इनकार कर रहा है, ऐसी सूरत में ऐसा इंसान काफिर है, वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जा रहा है। लिहाजा आप ये मत कहिए कि कुछ मुसलमान हैं जो हदीस का इनकार कर रहे हैं। जो हदीस का इनकार करता है वो मुसलमान नहीं है, इसमें किसी का कोई इख्तिलाफ नहीं है। दूसरी बात ये कि अगर कोई इंसान हदीस का इनकार करता है तो इससे कुरान का भी इनकार लाजिम आएगा, इससे कुरान का भी इनकार लाजिम आएगा। क्योंकि हमें और आपको ये कैसे पता चला कि ये जो कुरान है ये अल्लाह की किताब है? कैसे पता चला? कुरान की हकानियत का, अल्लाह की किताब होने का हमें कैसे पता चला? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीसों के अंदर उसको बताया। तो अगर आप हदीसों को की नफी कर देते हैं, हदीसों को नहीं मानते हैं, तो फिर आपके पास कौन सा सबूत रह जाता है कि ये कुरान अल्लाह का किताब है? ये तो हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही बताया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबे कराम ने लिया और ये सिलसिला चलता आया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अला इन्नी उतीतुल कुरान व मिथलहु माअहू, कि मुझे कुरान दिया गया है और कुरान की तरह से एक और उसी के साथ दिया गया है। वो क्या है? वो हदीसें हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो वही आती थी, वो वही एक तो मतलू होती थी जिसकी तिलावत की जाती है और वो है कुरान, और दूसरी नौइयत होती थी वही की वही गैर मतलू जो हदीसें हैं। तो ये हदीसें भी दरअसल अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से ही हैं। तो उसी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुरान की तरह से हमें उसके साथ कुछ और भी दिया गया है, और वो हदीसें हैं जो कि वही गैर मतलू की शक्ल में अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से अहकामात नाजिल होते थे। आखिरी बात ये कि अगर कोई आदमी हदीस का इनकार कर रहा है, आप उससे पूछ लीजिए कि क्या तुम नमाज पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते हो? जाहिर है वो ज्यादा इम्कान यही है कि वो नमाज पढ़ता होगा। तो भाई नमाज कितने औकात की पढ़ोगे तुम? बोले, अगर वो बोलता है 5, तो आप उससे कहिए कि कुरान के अंदर दिखाओ कहां पर 5 वक्त का जिक्र है। अगर जोहर की नमाज कितनी पढ़ते हो? 4 रकात, उससे पूछो कि जोहर की नमाज 4 रकात है, कैसे पता चला तुम्हें? उसका भी तो झुटला देना शेख। किसको झुटलाते हैं? नमाज के रकातों के बारे में और नमाज के टाइम के बारे में ये भी बोलते हैं कि कुरान में, तो हम इसको क्यों माने? अच्छा, तो आप उससे कोई ऐसी चीज पूछिए जो वो मानता है। आखिर में जब वो अगर अपने आप को मुसलमान कहता है तो कुछ तो करता होगा ना, अपनी मुसलमानियत साबित करने के लिए वो कुछ तो करता होगा। वो तमाम चीजें उसे हदीस के अंदर ही मिलेगी। सिर्फ ये कह देना कि मैं मुसलमान हूं ये काफी नहीं है, कुछ ना कुछ वो करता होगा। नमाज का मसला है, अच्छा नमाज वो पढ़ता ही नहीं है या मतलब बिल्कुल भी नहीं नमाज को मानता? नहीं मानते नहीं नमाज को, बोलते हैं अपनी तरीके से कुछ कर देते हैं और बोलते हैं कि वो हमारे लिए वही सजा है। तो फिर ऐसे लोगों के बारे में वो क्या आप बहस करेंगे? ऐसे लोगों के बारे में क्या बहस करेंगे? जब वो भाई नमाज भी नहीं पढ़ता है तो जाहिर है दूसरी ज़कात भी नहीं मानता होगा, हज भी नहीं मानता होगा, इस्लाम के जितने अरकान हैं और उनकी जो तफसीलात है किसी को नहीं मानता होगा। जी मीरास के बहुत सारे मसाइल, मीरास के मसाइल, नसब के मसाइल, शादी ब्याह के मसाइल, आप उससे पूछिए कि शादी ब्याह का तरीका कुरान में बताओ कि शादी ब्याह का क्या तरीका है, कैसे उसका प्रोसेस क्या है, वो कैसे साबित करेगा? जी से समझ में आई बात? हाँ जी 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 शेख। शेख पिछला एक सवाल था शेख, वो इसके बारे में कि वालिद के गुजर जाने के बाद जो बेटा मर चुका होता है उसके हिस्से के बारे में, उसके बच्चों को जो हिस्सा मिलना चाहिए। जी क्या पूछना है, बोलिए। दिया था हमने जवाब तो दे दिया था शेख ने। नहीं, उसका आपने अगले एपिसोड में पूछने के लिए बोले थे, मैं फोन नहीं किया शेख।
जैसे कोई नहीं, बेटा किसी मर और ने जाता है पूछा था, वालिद के रहने पर। किसी और ने पूछा था इस सवाल को दूसरे दिन या तीसरे दिन। हाँ, वो शायद वो दोपहर वाली स्ट्रीम में आया था, खवातीन वाली स्ट्रीम में हाँ, इसी हफ्ते। किसी ने पूछा था और ये जी हवाला भी दिया था कि इससे पहले पूछा गया है और आपने वादा किया था, तो हमने उसमें काफी जी। तफसील से बात की थी। ठीक है शेख, मैं देख सैटरडे लूंगा वाली ना पूरे। स्ट्रीम आप देख लीजिए मजहर भाई, जो दोपहर वाली ठीक है है जी, मसाइल खवातीन की स्ट्रीम, जी ठीक उसमें है इसका ठीक जवाब है, गया है सैटरडे के दिन। अच्छी बात है, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम। ठीक, बारकल्लाहु फिकुम। सैटरडे या संडे जी। करामत अली। अस्सलाम वालेकुम सर, खैरियत वालेकुम सर। अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। सर मेरा क्वेश्चन यह है कि जो जमाती मसलक को या बरेली मसलक के जो मस्जिद है उनमें नमाज पढ़ना जमात के साथ कैसा है? अगर आप उसमें नमाज पढ़ते हैं तो आपकी नमाज सही है। हमारा मौक़िफ़, हम अहले हदीसों का मौक़िफ़ यही है कि किसी गैर अहले हदीस के पीछे भी अगर हम नमाज पढ़ते हैं तो हमारी नमाज सही है। ये अलग बात है कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम मुत्तबे किताब व सुन्नत इमाम के पीछे नमाज पढ़ें, लेकिन अगर आपने किसी गैर अहले हदीस के पीछे भी नमाज पढ़ा तो आपकी नमाज सही है। ओके सर, जज़ाकल्लाह। ठीक है, बारकल्लाह। जज़ाकल्लाह। अगले गेस्ट है सिस्टर। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरा पहला एक छोटा सा सवाल है कि जो ख़वातीन का स्ट्रीम है वो किस टाइम हो रही है दोपहर में? दोपहर में 3 से 4 होती है सिस्टर, सैटरडे संडे मंडे 3 दिन होती है, दोपहर में 3 से 4। जी ठीक है। और अहम सवाल मेरा ये है, खुला को लेकर है। जैसे कि मेरे शौहर हैं, तो मैं मतलब एक कोर्ट से हम डाइवोर्स ले रहे हैं दोनों आपसी सहमति से। पहला कदम मैंने उठाया था तो वो राज़ी हो गए कोर्ट से देने के लिए, और इस्लामी शरीयत खुला देने से उन्होंने मना कर दिया था। तो अगर वो दस्तखत पे साइन करते हैं 3 जगह और 3 जगह मैं साइन करती हूँ, तो वो खुला कहलाया जाएगा कि वो तलाक कहलाई जाएगी? देखिए, मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई की कई शक्लें हैं, कई तरीकों से दोनों जुदा होते हैं। एक शक्ल है तलाक, एक शक्ल है खुला, उसी में एक शक्ल है फस्ख, उसी में एक शक्ल है लिआन, बहुत सारी शक्लें हैं। आपको इस वक्त जो जानना जरूरी है वो है तलाक और खुला और इन दोनों के दरमियान फर्क, कि हम ये कैसे जानेंगे कि ये तलाक है या खुला है। बहुत आसान है इसका तरीका ये जानना। अगर मियाँ बीवी के दरमियान ये जुदाई किसी माल के एवज में हो रही है, शौहर बीवी को जुदा करने के बदले में माल ले रहा है और उसको तलाक दे रहा है या खुला दे रहा है या उसको जुदा कर रहा है, तो इसको खुला बोलेंगे। और अगर मियाँ बीवी के दरमियान की ये जो जुदाई है बगैर किसी माल लिए हो रही है तो इसको तलाक बोलेंगे। ये मुख्तसर अंदाज में। थोड़ी सी उसकी तफसील आप ऐसे कर सकते हैं कि शौहर आगे बढ़ करके खुद से बीवी को कहे कि मैं तुम्हें तलाक देता हूं, ये तलाक है, उसको शौहर को कुछ भी नहीं मिलेगा। शौहर को ये तलाक देने के बदले में कुछ नहीं मिलेगा, बीवी जुदा हो जाएगी। लेकिन अगर बीवी आगे बढ़ के कहती है कि मुझे आपसे खुला चाहिए, अगर वो खुला का मुतालबा करेगी तो उसे ये भी मालूम होना चाहिए कि खुला बगैर माल के नहीं होता है। फिर मियाँ बीवी के दरमियान किसी रकम पर इत्तेफाक होगा, दोनों आपस में बैठ के इत्तेफाक करेंगे कि कितने रकम पर खुला आप देना चाहते हैं, या आप मुझे कितना रकम देना चाहती हैं कि मैं आपको खुला दे दूं। किसी एक मबलग पर, किसी रकम पर दोनों का इत्तेफाक होगा, शौहर को रकम मिलेगी और शौहर कहेगा कि मैंने आपको खुला दिया या मैंने आपको तलाक दिया, चाहे वो लफ्ज खुला के जरिया बोले या लफ्ज तलाक के जरिया बोले। तो ऐसी सूरत में दोनों के दरमियान खुला हो जाएगा, जुदाई हो जाएगी। तो जो बुनियादी और बेसिक फर्क है कि तलाक के अंदर कोई एवज नहीं होता है, शौहर को कुछ नहीं मिलेगा, और खुला के अंदर शौहर को या तो बीवी की जानिब से या किसी थर्ड पार्टी की जानिब से कोई माल मिलेगा, तब उसके बदले में वो बीवी को तलाक या खुला देगा, तो फिर इसको खुला कहते हैं।
اب آپ خود فیصلہ کر لیجئے کہ آپ دونوں کے درمیان یہ جو جدائی ہو رہی ہے کس طرح سے ہو رہی ہے. اگر بیوی نے کہا کہ آپ مجھے طلاق دے دیجئے، مطالبہ کیا اس نے، اور شوہر نے کہا ٹھیک ہے میں نے آپ کو طلاق دیا. اب وہ چاہے دونوں نے آپس میں بیٹھ کر کے وہ طلاق دے دیا یا جا کر کے کورٹ میں فارم وغیرہ پر سائن کر کے طلاق دیا، دونوں طریقوں سے طلاق واقع ہو جائے گی. تو یہ طلاق ہے کیونکہ اس کے اندر کوئی عوض نہیں ہے. اور اگر بیوی یا کوئی تھرڈ پارٹی شوہر کو کچھ عوض دے رہی ہے، اس کے بدلے میں بیوی کو طلاق دے رہا ہے، تو پھر یہ خلا ہے. جی جزاک اللہ شیخ. اور دوسرا سوال اسی سے ہی تعلق ہے، ملتا جلتا ہے کہ عدت کو لے کر ہے، جو خلا کی عدت اور اس میں اختلاف بتاتے ہیں بعض لوگ، جیسے علماء دیوبند سے تعلقات رکھنے والے، ان کا کہنا ہے کہ خلا میں بھی 3 مہینے کی عدت ہے اور طلاق میں بھی 3 مہینے کی. جب ان سے دلیل مانگو تو وہ کہتے ہیں ہاں دلیل موجود ہے، لیکن ابھی اگر نہیں ہے، ہم اہل فی حدیث سے الحال اویلیبل نہیں. دلیل ہے لیکن ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے نا. جی میں نے ان سے پوچھا بھی ہے، مطلب ہے میرے رابطے میں، تو میں نے انہوں نے مجھے غلط ٹھہرایا کہ نہیں 1 مہینے کی عدت نہیں ہے خلا میں، اور اگر ہے تو آپ ہمیں دلیل دو کہ کہاں سے ہے 1 مہینے کی عدت. تو آپ تھوڑی رہنمائی فرما دیجئے، مطلب اس ویڈیو میں آپ کچھ دلیل دے دیجئے کہ مطلب خلا کی جو عدت ہے وہ ہو، تاکہ میں انہیں یہ دکھا سکوں. جی بالکل. دیکھیے 2 مسئلے ہیں. ایک مسئلہ بہت لمبا ہے، میں نے خلا پر ہماری گفتگو ہوئی تھی رمضان سے پہلے کسی مہینے میں، بہت تفصیل سے خلا کے مسائل ہم نے بیان کیے تھے. اگر وہ ویڈیوز آپ کو ملیں یوٹیوب پر تو آپ اس کو دیکھیے، بہت تفصیل سے اس میں ساری باتیں ہیں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ کیا خلا طلاق ہے یا خلا فسخ ہے، اس میں اختلاف ہے علماء کے درمیان. اگر خلا کو طلاق کہیں گے تو اس کے احکامات دوسرے ہوں گے، خلا کو اگر فسخ کہیں گے تو اس کے احکامات دوسرے ہوں گے. اب یہ جو احناف یہ کہہ رہے ہیں کہ خلا کی عدت 3 مہینے ہے یا 3 ماہواری ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ خلا کو وہ طلاق مانتے ہیں اور طلاق کی عدت 3 ماہواری ہے، تو اس کی بنیاد یہ ہے. لیکن صحیح بات یہ ہے کہ خلا طلاق نہیں ہے بلکہ خلا فسخ ہے. خلا فسخ ہے، اور خلا کی عدت 3 ماہواری نہیں ہے بلکہ خلا کی عدت 1 ماہواری ہے، 1 حید ہے. اس کی دلیل میں پڑھ رہا ہوں، آپ سنیے. اس کی دلیل یہ ہے کہ ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، ان کی بیوی نے خلا کا مطالبہ کیا تھا. مشہور واقعہ ہے، خلا کے باب میں سب سے مشہور حدیث یہی ہے. ان کی بیوی نے ان سے خلا کا مطالبہ کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان دونوں کا خلا ہوا. حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ ان امرأۃ ثابت ابن قیس اختلعت من زوجہا، اپنے شوہر سے ثابت ابن قیس کی بیوی نے خلا لیا، علی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. فَأَمَرَهَا النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم أَن تَعْتَدَّ بِحَيْضَةٍ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت ابن قیس کی بیوی، غالباً ان کا نام جمیلہ تھا، ان کو حکم دیا کہ وہ 1 حیض تک عدت گزاریں. ان تعتد بحیضۃ، 1 حیض تک وہ عدت گزاریں. اب بتائیے اس سے صریح اور واضح دلیل کیا چاہیے؟ یہ ترمذی کے اندر یہ حدیث ہے، اسی طرح سے ابو داؤد کے اندر یہ حدیث ہے، اور یہ صحیح حدیث ہے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہہ رہی ہے کہ مختلعہ عورت جو ہے اس کی عدت 1 حیض ہے. مذہب حنفی کہہ رہا ہے کہ نہیں، اس کی عدت 3 حیض ہے. اب بتائیے ہم حنفی مذہب کو مانیں یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو مانیں؟ اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو. ہاں، تو آپ ان کو یہ ویڈیو جا کر کے سنا دیجئے. اگر ان کو اور بھی اشکال ہے تو وہ ویڈیوز آپ تلاش کر لیجئے، یوٹیوب میں اسی چینل پہ موجود ہے. خلا کے تمام مسائل، اور یہ جو مسائل ابھی میں نے شروع میں بتائے اس میں اقوال بھی ذکر کیے گئے ہیں، ادلہ بھی ذکر کیے گئے ہیں، وہ ساری توجیحات وغیرہ اس کے اندر موجود ہیں. تو مختصر یہ ہے کہ خلا کی عدت 1 حیض ہے، جس کی دلیل یہ حدیث ہے جو میں نے ابھی بیان کیا. جی سسٹر.
جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ بارک اللہ اللہ۔ فیکم، بہت شکریہ۔ شاہ رخ شیخ اگلے گیسٹ ہیں، شاہ رخ شیخ کوئٹ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال یہ تھا کہ شیخ جو اسلام پر پکچریں کچھ لوگ بناتے ہیں شیخ، مطلب جیسے اسلامی تاریخ کے اوپر یا انبیاء علیہ السلام یا ان کے صحابہ کی سیرت کے اوپر، تو شیخ ان جب بناتے تو شیخ ان کے لیے کوئی شرائط ہوتی ہے نہیں ہوتی، اور اس کو دیکھنا کیسا ہوگا اور اسے بنانا کیسا ہوگا شیخ؟ جزاکم اللہ خیرن۔ نہ تو اسے بنانا جائز ہے اور نہ ہی اسے دیکھنا جائز ہے۔ ان کی شرائط کیا ہوتی ہے یا کیا نہیں ہوتی ہے مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے۔ جو لوگ فلم لکھتے ہیں، فلم بناتے ہیں، اس میں ایکٹنگ کرتے ہیں، کیا شرائط ہوتی ہیں ان کے سامنے مجھے نہیں اس کا علم ہے، لیکن اس کا علم ضرور ہے کہ اس طرح کی فلم نہ تو بنانا جائز ہے، نہ تو اس کو دیکھنا جائز ہے، نہ تو اس کی تشہیر کرنا جائز ہے، نہ تو اس میں تعاون کرنا جائز ہے، تو کسی بھی طرح سے اس کی حوصلہ افزائی کرنا یہ جائز نہیں ہے۔ جی شیخ وہ جیسے عمر سیریز ابھی چل رہی ہے یا ارطغرل غازی، ابھی جیسا وہ بہت سے لوگ بولتے ہیں کہ اسے دیکھنا چاہیے، تو اگر شیخ اگر اس میں کچھ غلط چیزیں بتائی جائے گی تو کیسا معاملہ ہوگا؟ ارطغرل غازی یہ اخوانیوں نے کوئی میدان نہیں ایسا چھوڑا ہے جہاں پہ نوجوانوں کو برباد نہیں کیا انہوں نے۔ یہ ٹرکی کا ایک سیریز ہے شیخ، بہت سارے سوالات آتے ہیں اس کے بارے میں میرے پاس۔ ٹرکی کا سیریز ہے۔ صحیح بات یہ ہے کہ اگر آپ ارطغرل غازی کے تاریخ پڑھنے جائیں گے کہ مجھے جاننا ہے ارطغرل کے بارے میں، عثمانیوں کی ابتدا جہاں سے ہوئی ہے، جہاں سے وہ آئے ہیں، ارطغرل غازی ایک شخصیت ایک گزرا ہے، لیکن اس کے بارے میں اگر آپ تاریخ میں پڑھنے جائیں گے تو ہو سکتا ہے 2-4 صفحے سے زیادہ آپ کو اس کے حالات زندگی کے بارے میں نہیں ملے گا۔ ارطغرل غازی یہ معلوم ہے، یہ چیز معلوم ہے کہ ایک شخص تھا عثمانیوں میں، ان کے آبا و اجداد میں، جو کہ غالباً اس کے باپ کا نام غالباً سلیمان یا کچھ کر کے تھا۔ ایک شخص گزرا ہے، لیکن اس کی تاریخ، اس کی تفصیلات کچھ بھی نہیں معلوم ہے۔ وہ 2-4 صفحے کے بیس پر پورا سیریز بنایا ہوا انہوں نے، سب جھوٹ پر مبنی ہے، سب جھوٹ پر مبنی ہے۔ کیا نوجوان یہ پسند کریں گے؟ اور ہم نے سنا ہے جب یہ مسئلہ 2-4 سال پہلے بھی آیا تھا، اس وقت تھوڑی میں نے تحقیق کرنے کی کوشش کی تو پتا چلا کہ جن لوگوں نے بنایا ہے ان کا خود یہ کہنا ہے، انہوں نے بتا دیا ہے کہ یہ فکشن ہے، یہ حقیقت پر مبنی نہیں ہے، یہ ایک فکشن ہے۔ اب وہ بتا رہا ہے فکشن ہے، لیکن نوجوان اس کو دیکھ رہے ہیں اور جوش میں آ رہے ہیں کہ ہم جو ہے ہمارے آبا و اجداد یا جو ہے ہمارے سلف ایسے تھے۔ بھائی وہ اس میں جو دکھایا گیا ہوگا شاید اس سے بھی زیادہ بہادر تھے، شاید اس سے بھی زیادہ خیر ان کے اندر پایا جاتا رہا ہوگا، لیکن جو دکھایا جا رہا ہے وہ جھوٹ ہے۔ یہ صرف نوجوانوں کو بھڑکانے کے لیے، ان کا وقت ضائع کرنے کے لیے، اور اس کے اندر جو حرام چیزیں ہیں وہ الگ سے ظاہر ہے۔ جو اس طرح کے سیریز اور ڈرامے ہوتے ہیں اس میں عورتیں ہوتی ہیں، بے پردگی ہوتی ہے، کتنی طرح کی بے حیائیاں ہوتی ہیں، وہ ساری چیزیں مطلب ایک الگ گفتگو کا موضوع ہے، اس میں ہم نہیں جانا چاہتے۔ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ وہ سب جھوٹ ہے۔ کون نوجوان پسند کرے گا کہ وہ جھوٹ کو دیکھے اور اس کو سچ سمجھے؟ اسی طرح سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کئی سالوں، میرے خیال سے کم 10 سال ہوا ہوگا یا اس سے بھی زائد، ڈرامہ آیا تھا۔ اس وقت میں مدینہ یونیورسٹی میں تھا، اس پر کافی بحث ہوئی تھی، یہاں تک کہ ہم طلبہ کے درمیان، یہاں تک کہ کلاس روم میں بھی ہم نے اس کو ڈسکس کیا تھا، بہت ساری چیزیں اس میں آئی تھی۔ تو اس میں بھی یہ جو اخوانی ہے وہی آگے آگے تھے۔ آپ اس کو دیکھیے، جن لوگوں کا نام آتا ہے کہ جن لوگوں نے اس کو لکھا یا اس کا مراجعہ کیا، اس کا مراجعہ، وہ جو کہانی لکھی گئی ہے اس کا مراجعہ جن لوگوں نے کیا، ان میں آپ کو سارے نام اخوانی علماء کے ملیں گے، جن میں سلمان عودہ کا بھی نام ہے اور 1-2 نام ہے جو مجھے ابھی یاد نہیں ہے۔ تو یہ سب اخوانی کرتے ہیں اور نوجوان اس کو دیکھتے ہیں اور جو ہے اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، اور اس میں جو گناہ کے دوسرے پہلو ہیں وہ تو ایک الگ موضوع ہے۔ تو بہرحال
اس طرح اب دیکھیے وہ جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ڈرامہ ان لوگوں نے بنایا ہے، صحابہ کرام کے کردار انہوں نے دکھائے ہیں، کیا یہ صحابہ کرام کی توہین نہیں ہے؟ آپ نے کسی صحابی کا کردار آپ نے اس ڈرامے میں دیکھا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا اور کوئی صحابی، زندگی میں کبھی بھی آپ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سنیں گے آپ کو وہی کردار آپ کے سامنے آئے گا۔ کیا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے تھے؟ یہ جن لوگوں نے وہ کردار نبھایا ہے، دنیا بھر کی برائیاں ان کے اندر پائی جاتی ہیں، ہو سکتا ہے اس بات کا بھی امکان ہو کہ غیر مسلم ہو، اور وہ یہ جو ہے پاکیزہ نفوس ہیں، ان کا کردار وہ نبھا رہے ہیں اور نوجوان اس پر واہ واہ کر رہا ہے۔ تمہارے صحابہ کرام کی وہ توہین کر رہے ہیں اور تمہیں وہ جو ہے کوئی قابل تعریف چیز لگ رہی ہے۔ تو بہرحال اس میں حرمت کا ایک پہلو نہیں ہے بلکہ بہت سارے پہلو ہیں۔ تو نوجوانوں سے میری گزارش ہے کہ اگر آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جاننی ہے، صحابہ کرام کی سیرت جاننی ہے، اسلامی تاریخ جاننی ہے، وہ ساری چیزیں کتابوں کے اندر موجود ہیں، آپ کتابیں پڑھیے، اس کے ذریعے سے آپ جانیے۔ جی شیخ ارشد، ایک لاسٹ چھوٹا سوال تھا، میں جاتا ہوں پوچھ سکتا ہوں؟ جی پوچھ لیجئے۔ شیخ میرا ایک لاسٹ چھوٹا سوال یہ تھا کہ شیخ ابھی بہت سے لوگ یہی اخوانی قسم کے شیخ لوگ ہیں، ہمارے یہاں پہ بھی ایسے کچھ لوگ ہیں، ایسے جوانوں کو، بھائی لوگوں کو ایسا بھڑکاتے کہ جہاد کرو، فلسطین بھائیوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس کے لیے تم تلوار نکل ایسا کچھ لے کر نکلو۔ وہ بولتے کہ مطلب وہ لوگ بھی ایسی ہی باتیں کرتے اور بولتے کہ ابھی علماء کرام سے سب نے فتویٰ بھی دے دیا ہے، سب نے ایسا فتویٰ بھی نکال دیا کہ تم جہاد کے لیے نکلو، تو کیا یہ شیخ صحیح ہوگا؟ جزاکم اللہ خیرن۔ بھائی بلی کے گلے میں گھنٹی باندھے گا کون؟ آپ ان سے ایک سوال کر لیجئے کہ ٹھیک ہے تلوار نکلو، کہاں نکلو؟ ہندوستان کی سڑکوں پر نکل کے تلوار جو ہے چلاؤ، کہاں نکلو؟ یہاں فلسطین تو ہے نہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسرائیل بہت بڑا ظلم کر رہا ہے، پوری عالمی برادری جانتی ہے اور بیشتر لوگ خاموش ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن اسلامی جو جہاد ہے وہ یہ نہیں ہے کہ فلسطین میں زیادتی ہو رہی ہے مسلمانوں پر، یہاں نوجوانوں کو بھڑکاؤ کہ چلو تلوار لے کے نکلو۔ نکل کے کہاں جاؤ گے؟ کیا کرو گے؟ اسلامی جہاد کے لیے ضروری ہے کہ اسلامی حکومت ہو، اسلامی حاکم ہو، اسلامی نظام ہو، اسلامی دستور ہو، اسلامی فوج ہو، اسلامی حکمران جو ہے اس کی اجازت سے اس کے جھنڈے تلے جا کر کے جہاد کرو۔ اسلامی جہاد ہے۔ اسلامی جہاد یہ جو سوشل میڈیا پر اخوانی کھیل رہے ہیں، یہ اسلامی جہاد نہیں ہے۔ جی بہت شکریہ شیخ، جزاک اللہ خیر۔ اگلے گیسٹ ہے ایم ایف، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا یہ سوال تھا کہ اگر فجر کی سنت جو ہے گھر پہ پڑھ لیا جائے، پھر جو 4-5 منٹ باقی رہے مسجد میں جا کر وہاں بھی پڑھنا ضروری ہے؟ بھائی کوئی بھی نماز چاہے فرض نماز ہو یا سنت نماز ہو، کوئی بھی نماز ایک ہی بار پڑھی جاتی ہے، 2 بار نہیں پڑھی جاتی ہے۔ جب آپ نے فجر کی سنت گھر کے اندر پڑھ لیا تو اب مسجد میں جا کر کے آپ کو فجر کی سنت دوبارہ نہیں پڑھنی۔ ہاں مسجد میں آپ پہنچے اور وقت باقی ہے تو آپ تحیت المسجد پڑھیے، 2 رکعت آپ تحیت المسجد پڑھ لیجئے بیٹھنے سے پہلے، لیکن فجر کی سنت کو آپ دوبارہ نہیں پڑھیں گے کیونکہ وہ آپ پڑھ چکے ہیں۔ یعنی نیت کرنا پڑے گا اس کے لیے؟ نیت تو ہر عبادت کے لیے کرنا ہے، جو گھر میں آپ نے پڑھا ہے وہ بھی نیت سے ہی پڑھا ہوگا، جو تحیت المسجد پڑھیں گے وہ بھی نیت سے پڑھیں گے، جب فرض نماز پڑھیں گے فجر کی تو وہ بھی نیت سے ہی پڑھیں گے، بغیر نیت کے کوئی عبادت صحیح نہیں ہے۔ جی ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے، ایم ایف جزاک اللہ۔ ڈی بی جی، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ مطلب ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی ہمارے تقدیر میں لکھے ہیں، چاہے اس میں ہمارا لاس ہو رہا ہے چاہے فائدہ ہو رہا ہے، وہ میرے لیے اچھا ہی ہے، ان کا فیصلہ مطلب بالکل صحیح ہے، تقدیر اچھی ہی ہے۔ تو کیا اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ نہیں تقدیر اچھی بھی ہوتی ہے بری بھی ہوتی ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ تو مطلب کسی پر ظلم نہیں کرتا ہے،
है ना, तो हमारा क्या अकीदा होना चाहिए शरीयत की रोशनी में? देखिए, तकदीर के अच्छी और बुरी होने का जिक्र अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अंदर भी आया है। व बिल क़द्र खैरिही व शर्रिही, ये हदीस के अल्फाज हैं। जी। व अन तुमिना बिल क़द्र खैरिही व शर्रिही, कि तकदीर पर ईमान लाना है, उसके खैर वाले पहलू पर भी ईमान लाना है, शर वाले पहलू पर भी ईमान लाना है। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि तकदीर के खैर और शर से क्या मुराद है? क्या इससे ये मुराद है कि हम शर को और बुराई को अल्लाह की तरफ मंसूब करें? नहीं, शर और बुराई अल्लाह की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ नहीं की जाएगी। यहां पर तकदीर के शर या बुरे होने का मतलब यह है कि इंसान जब दुनिया के अंदर है तो उस पर कई सारी परेशानियां और मुसीबतें भी आती हैं। इन्हीं परेशानियों और मुसीबतों को शर से ताबीर किया गया है। ये परेशानियां और मुसीबतें दुनियावी एतबार से शर हैं, लेकिन इनके अंदर भी खैर का पहलू मौजूद है। जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि इन असाबतहु दर्राआ सबर फकान खैरन लहू, कि एक मोमिन को अगर कोई परेशानी और मुसीबत आती है और उस पर सब्र करता है तो ये उसके लिए खैर है। तो तकदीर के शर होने का मतलब वो परेशानियां और मुसीबतें हैं जो इंसान के ऊपर आती हैं, जो तकलीफें। अब अगर उन पर वो सब्र करता है तो वो उसके लिए खैर है। वाज़ेह है। एक और बात पूछ सकता हूँ? जैसे कि हम मतलब मेरा बच्चा है, वो कुछ खा रहा है तो हम वहाँ पे माशाअल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह कहेंगे या बारकल्लाह पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि वो तो अपना खाना खा रहा है, या बीवी अच्छी कपड़े पहनी हुई है तो वहाँ पे क्या बारकल्लाह कहना पड़ेगा या माशाअल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह? देखिए, अगर इंसान को किसी और की कोई चीज पसंद आए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कहो फलयदउ लहू बिल बरका, ये हदीस के अल्फाज हैं कि अगर आपको किसी और की कोई चीज पसंद आती है, फलयदउ लहू बिल बरका, तो उसे बरकत की दुआ दो। अगर बरकत की दुआ देते हो तो आपकी नजर उसको नहीं लगेगी। और अगर अपनी कोई चीज आपको पसंद आती है, अपनी कोई चीज, तो ऐसी सूरत में आप कहिए माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जैसा कि सूरह कहफ के अंदर है। वो आयत क्या है शेख? वलौला इद दखलत जन्नतक कुल्त माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो अगर आपको अपनी कोई चीज, और कई दफा आपको अपनी चीज पसंद आ सकती है, यहां तक कि आपको अपना चेहरा भी पसंद आ सकता है। आप आईने के सामने देख रहे हैं, आपको पसंद आया, आपको अपना कपड़ा पसंद आया, आपको अपना घर पसंद आ गया, आपको अपनी बीवी पसंद आई, बच्चा पसंद आया, ये सारी चीजें आपकी हैं। अगर आपको अपनी चीज पसंद आ रही है तो आपकी नजर ना लग जाए, इससे बचने के लिए आप कहें माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अच्छा, मतलब हम यही समझाना चाह रहे थे क्या कि मान लिया खाना खा रहा होता है तो हम वहाँ पे क्या बोलेंगे? माशाअल्लाह ला खाना कुव्वता खा इल्ला रहा बिल्लाह। होता है इस पर नहीं बोलना है। खाना खा रहा है बच्चा तो इस पर माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह नहीं बोलना है। अगर उस वक्त आपको लगा, आपको आपका बच्चा खूबसूरत लगा, उसकी कोई हरकत अच्छी लग रही है, आपको खौफ है कि नजर ना लग जाए मेरी, क्योंकि जब आपको किसी की चीज, इसको कहते हैं ऐनुल एजाब, पसंदीदगी की नजर, किसी चीज को बहुत ज्यादा पसंदीदगी से जब आप देखते हैं तो नजर लग सकती है, या किसी चीज से आप, किसी से आप हसद करते हैं तो नजर लग सकती है, जिसको कि ऐनुल हसद बोलते हैं। तो पसंदीदगी की नजर अगर आप किसी पर डालें, अगर कोई और है किसी और की चीज पर, तो वहां पर आप बरकत की दुआ करें, अल्लाह ताला बरकत दे, बारकल्लाहु फीक, या इस तरह के अल्फाज। और अगर अपनी चीज पसंद आए तो वहां पर माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो बच्चा खाना खा रहा है इसलिए नहीं ये पढ़ना है। अगर उस वक्त आपको, आपकी निगाह में पसंदीदगी वाले जज्बात आ रहे हैं तो उस वक्त आप पढ़िए। जी शेख, वाज़ेह, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। जी, जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीकुम। इसके बाद अली, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। आखिर में लीजिएगा प्लीज। जी अली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आखिर में ले सकते हैं? जी आखिर में आखिर में, ले जी ठीक है। इसके बाद मैं इमामुद्दीन को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मुझे جی ये मालूम करना था, जैसे मैं पहले वितर जो हूँ वो दूसरे तरीके से पढ़ता था। अब जो हूँ मैं जैसे हदीस में लिखा है वैसे पढ़ता हूँ, लेकिन मुझे कभी कभी गलती लग जाती है, वो उसी तरह से पढ़ लेता हूँ। तो मेरे ऊपर कोई गुनाह होगा या नहीं? देखिए, جی गलती से अगर आप पढ़ते हैं तो कोई गुनाह नहीं है। अगर आप गलती से आपने उस तरह पढ़ लिया तो आप फिर दोबारा पढ़ लीजिए, क्योंकि आपने गलती किया, आप दोबारा पढ़ लीजिए। लेकिन जब आपसे गलती हुई है तो उस पर कोई गुनाह नहीं। अगर नमाज पढ़ते वक्त किसी से गलती हो जाए, नमाज के अंदर कोई गलती से जानबूझ करके उसने कुछ गलत नहीं किया है, कमी हो जाए, ज्यादती हो जाए या कुछ गलत हो जाए, तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। और एक चीज और ये थी कि अल्लाहुम्मा नस्तईनुका वाला वितर सही है या अल्लाहुम्मा हिदनी फीमन हदे वाला वितर सही है? दुआ कुनूत। हाँ, दुआ कुनूत के बारे में, अल्लाहुम्मा हदीनी फीमन हदैत, ये दुआ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, गालिबन या हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये दुआ सिखाई थी, अल्लाहुम्मा हदीनी फीमन हदैत। तो ये दुआ आप पढ़ें वित्र के अंदर। लेकिन अगर वित्र के अंदर आप कोई और दुआ भी पढ़ना चाहते हैं तो वो भी पढ़ सकते हैं, या इसके साथ मिला करके कोई दुआ पढ़ना चाहते हैं तो वो भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि कुनूत का माना ही दुआ होता है। तो आप कोई भी दुआ पढ़ सकते हैं, लेकिन इस दुआ का, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज हैं, उनके सेगे हैं, तो आप इसका ज्यादा एहतमाम करें। جی ठीक है, ٹھیک ہے शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व وعلیکم बरकातहू। السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، ابراہیم، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی شیخ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال یہ ہے کہ میں بہار کا رہنے والا ہوں، کٹھیا ڈسٹرکٹ سے، اور عام جی طور پر ہمارے جو سماج ہیں یہاں پر یہ دیکھی جاتی ہے کہ کوئی لڑکا اور لڑکی میں اگر زنا ہو جائے، وہ کنوارا ہے، وہ شادی شدہ نہیں ہے، تو ہمارے یہاں شادی دلا دیتے ہیں، لڑکا لڑکی دونوں کی شادی کروا دیتے ہیں، جو ہمارے سماج میں جو بڑے ہیں، جو ہم لوگ مرد اور سردار لوگ ہیں، جی تو ٹھیک ہے۔ یہ مطلب شریعت کی نظر میں کیسا ہے؟ دیکھیے، اگر کوئی زنا کرتا ہے تو شریعت نے اس کی سزا مقرر کر رکھی ہے۔ شریعت نے، زنا ایک بہت بڑا جرم ہے اور اس کی حد شریعت نے مقرر کر رکھی ہے۔ ظاہر ہے ہم اس حد کو وہاں پر نافذ کریں گے جہاں اسلامی حکومت ہے، اسلامی حکمران ہے، اور حد نافذ کرنا بھی عام آدمی کا کام نہیں ہے۔ جو حاکم وقت ہے وہ حد نافذ کرے۔ حد مطلب سزا، وہ سزا حاکم وقت دے گا، اسلامی حکومت ہوگی تو وہیں پر دے گا۔ تو ہندوستان میں تو یہ چیز پاسبل نہیں ہے۔ اس کی سزا یہ ہے کہ اگر شادی شدہ ہے اور زنا اس کا ثابت ہو جائے گواہوں کے ذریعہ یا اعتراف کے ذریعہ، تو اس کو رجم کیا جائے گا۔ اور اگر غیر شادی شدہ ہے، زنا ثابت ہو جائے گواہوں کے ذریعہ، 4 گواہوں کے ذریعہ، یا وہ اعتراف کر لے خود ہی، تو اس کو 100 کوڑے مارے جائیں گے۔ یہ شریعت نے سزا مقرر کر دی۔ اب اس سزا کے علاوہ آپ اپنی طرف سے اگر کوئی سزا مقرر کریں تو شریعت میں اضافہ کر رہے ہیں۔ زنا کی سزا یہ نہیں ہے کہ شادی دلا دو، زنا کی سزا یا تو رجم ہے یا تو کوڑا ہے۔ زنا کی سزا شادی نہیں ہے۔ شادی کے لیے ضروری ہے کہ وہ لڑکا راضی ہو، لڑکی راضی ہو، لڑکی کا ولی راضی ہو۔ شادی سزا نہیں ہے۔ شادی سزا ہے تو بہرحال دیکھیے، اگر رضامندی سے وہ شادی ہوتی ہے تب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر رضامندی سے شادی ہوتی ہے، دونوں گارجن کی طرف سے رضامندی سے شادی ہوتی ہے، باقاعدہ کوڑے بھی لگاتے ہیں، اسی 100 کوڑے لگاتے ہیں، اسی جو گاؤں دیہات میں۔ اگر وہ لڑکا راضی ہے، لڑکی راضی ہے، لڑکی کا ولی راضی ہے تو شادی ہو جائے گی۔ اگر ولی راضی نہیں ہے، لڑکی راضی نہیں ہے، یا لڑکا راضی نہیں ہے، زبردستی شادی کروا رہے ہیں تو شادی نہیں ہوگی۔ جی اور جب سزا کے طور پر کروا رہے ہیں شیخ، جب سزا کے طور پر کروا رہے ہیں شادی، تو اس بات کا بہت زیادہ امکان ہے کہ وہ آدمی ڈر کے مارے شادی کر رہا ہے، راضی نہیں ہے۔ ایسا امکان ہے کہ نہیں؟ جی ہو سکتا ہے امکان، بالکل۔ جی ابراہیم بھائی، جی شیخ، ٹھیک ہے، شکریہ جزاک اللہ خیر۔
عامر آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میں عصر کی نماز پڑھا رہا تھا تو بھول کر جو ہے تو 5ویں رکعت پڑھا دی, تو پیچھے کچھ دیوبندی تھے اللہ اکبر کی, تو میرے سمجھ میں نہیں آیا, تو ایک اہل حدیث لڑکا تھا, اس نے جو ہے تو جب سبحان اللہ کہا تو مجھے لگا کہ ہاں یہ جو ہے کچھ غلطی ہو گئی ہے, تو میں نے سلام پھیر کے سجدہ سہو کر لیا. تو جب نماز ختم ہو گئی لوگوں نے کہا کہ تم کو بیٹھ جانا چاہیے تھا, 5ویں رکعت نہیں پڑھانی چاہیے تھی. یہ کیسا عمل تھا بتائیں ذرا. صحیح طریقہ یہ تھا کہ جی جہاں پہ آپ کو یہ پتہ چل گیا لوگوں کے سبحان اللہ کہنے سے کہ میں جی غلطی سے 5ویں رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا ہوں, آپ جہاں جی پر بھی ہیں فوراً بیٹھ جائیں. اچھا کیونکہ آپ جان چکے ہیں کہ میں 1 رکعت کا اضافہ کر رہا ہوں. 1 رکعت کا اضافہ کرنا یہ جائز نہیں ہے. تو جہاں پر بھی آپ ہیں فوراً آپ بیٹھ جائیں, تشہد میں چلے جائیں اور تشہد وغیرہ کر کے سلام پھیریں, سلام پھیرنے کے بعد سجدے سہو کریں. یہ اس کا صحیح طریقہ ہے. تو جو لوگ آپ کو بتا رہے ہیں جی کہ آپ کو بیٹھ جانا چاہیے تھا تو وہ صحیح بتا رہے ہیں, جی آپ کو حقیقت میں بیٹھ جانا چاہیے تھا, لیکن آپ اچھا نہیں کیونکہ میں بیٹھے نے کیونکہ آپ کے پاس اصل علم نہیں تھا, آپ نہیں بیٹھے. جی بھائی بات پوری سن لیجئے پھر آخر میں بولیے. اچھا جی بولیے. تو صحیح طریقہ یہی تھا کہ آپ کو بیٹھ جانا چاہیے تھا, لیکن چونکہ آپ کو علم نہیں تھا آپ نہیں بیٹھے. 5ویں رکعت آپ نے کمپلیٹ کیا اور اس کے بعد تشہد کیا, سلام پھیرا, سلام پھیرنے کے بعد سجدے سہو آپ نے کیا. تو سجدے سہو کا یہ جو طریقہ ہے یہ بالکل صحیح ہے, کیونکہ نماز جی میں آپ نے اضافہ کر دیا اور اضافہ کرنے پر سجدے سہو یہ ایک تو سلام اسلام پھیرنے جی کے بعد کیا جائے گا. جی جی اب بتائیے کہاں پہ سوال ہے آپ کا. جی نہیں بس یہی پوچھنا تھا کہ ہاں کیا جی واپس جزاک ہو اللہ. جانا چاہیے تھا اسی دم. تو میں نے رکوع اور سجدہ کرنے کے بعد جو ہے تو کیا, تو لوگوں نے کہا تم کو بیٹھ جانا چاہیے تھا. جی صحیح کہا تو ہم نے لوگوں کہا نے. یار تم لوگ اللہ اکبر کر رہے تھے, میرے سمجھ میں نہیں آیا, اور جب لڑکا سبحان اللہ کہا تب میرے سمجھ میں آیا کہ لگتا ہے ایکسٹرا ہو گیا ہے. جی جی ٹھیک ہے, امید ہے بھائی آپ کو جواب سمجھ میں آ گیا ہوگا. جی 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 بہت شکریہ. شکریہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ بارک وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں عارف کو ایڈ کروں. عارف میں آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال نظر بد ہے, نظر بد سے ہے. سوال میرا یہ ہے ہوں کہ اگر کوئی ہم سے کوئی کسی کا رزلٹ پوچھے, کسی کا سیلری پوچھے, کیا ہم یہ نظر بد کے ڈر سے نہیں بتانا چاہیے کیا, یا پھر اچھی گاڑی اچھا موبائل لے کے باہر لے کے جانے سے کیا وہ بھی چھپائیں کیا نظر بد کے ڈر سے؟ ہمیں نظر بد کو کیسے لینا چاہیے, کیا سب چیزیں چھپانا چاہیے یا پھر جو دکھ جائے وہ دکھ جائے؟ جی شیخ. دیکھیے یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ کو اتنا خوف ہے کہ میں اپنی فلاں نعمت کسی کو دکھاؤں گا یا فلاں شخص کو دکھاؤں گا تو نظر بد لگ سکتی ہے, یا فلاں چیز میں باہر لے کے جاؤں گا اس کو ظاہر کروں گا تو نظر بد لگ سکتی ہے. اگر آپ کو خوف ہے تو بے شک آپ چھپا سکتے ہیں, وہ آپ کی چیز ہے, اس کو دکھانا ضروری نہیں ہے آپ کے لیے. یہ ایک بات. دوسری بات یہ کہ نظر بد سے اگر نظر بد حق ہے تو اس سے بچنے کا طریقہ بھی بتایا گیا ہے. نظر بد سے بچنے کا طریقہ بھی شریعت نے بتایا ہے, اور وہ طریقہ 2 طرح کا ہوتا ہے. ایک طریقہ ہوتا ہے جس کو عربی میں وقایہ کہا جا سکتا ہے, یا یعنی لگنے سے پہلے اس سے بچنا جی کہ تاکہ وہ لگے ہی نہ. اور ایک طریقہ ہوتا ہے کہ نظر بد لگ گئی ہے اب اس کو ختم کرنا ہے. تو پہلے تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم لگنے سے پہلے ہی ہوشیار و چوکنے رہیں تاکہ نظر بد لگے ہی نہ ہمیں. اور اس کے لیے ہمیں 2 طرح کی ہدایات دی گئی ہیں. ایک تو اس آدمی کو ہدایت دی گئی ہے جس کی نظر بد لگتی ہے, یا جس کو لگتا ہے کہ میری نظر نہ لگ جائے کسی کو, اس آدمی کو ہدایت دی گئی ہے جو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے بتایا کہ جب کسی کی کوئی چیز آپ کو پسند آئے تو آپ اسے برکت کی دعا دیں. آپ ایک بار آپ بول دیں کہ اللہ رب العالمین آپ کی فلاں اس چیز کے اندر برکت دے. اب اس کے بعد انشاءاللہ نظر بد آپ کی نہیں لگے گی اس کو. تو ایک ہدایت تو اس کے لیے ہے. دوسری ہدایت آپ کے لیے بھی ہے. آپ کے لیے ہدایت یہ ہے کہ جو اذکار بتائے گئے ہیں ایک مسلمان کو, صبح شام کے اذکار, صبح شام کے اذکار, گھر سے نکلنے کے اذکار, اگر ان اذکار کی آپ پابندی کرتے ہیں تو انشاءاللہ نظر بد آپ کو نہیں لگے گی.
کیونکہ جیسے صبح شام کے اذکار میں بتایا گیا کہ یہ اذکار اگر کسی نے پڑھا، فلاں ذکر پڑھا، تو شام تک اس کی حفاظت ہوگی ہر طرح کے شر سے. اگر آپ گھر سے نکلتے ہیں، آپ فلاں دعا پڑھ کر کے نکلتے ہیں، تو آپ ہر طرح کے شر سے محفوظ رہیں گے. فقط خدیتا و کفیتا و وقیتا، وقیتا مطلب بچا لیے گئے ہر شر سے، اور نظر بد بھی شر ہے. تو اگر ان دعاؤں کا اہتمام آپ کرتے ہیں تو انشاءاللہ نظر بد آپ کو نہیں لگے گی. تو دونوں طرف، دونوں پارٹیوں کو ہدایت دی گئی ہے. ایک تو ہدایت دی گئی کہ آپ ایسا کرو تو آپ کی نظر نہیں لگے گی، اور لوگوں کو کرنا چاہیے ویسا. ایک آپ کو بھی بتایا گیا ہے کہ آپ ایسا ایسا کرو تو انشاءاللہ نظر بد آپ کو نہیں لگے گی. تو آپ بجائے اس کے کہ آپ ہر وقت چھپاتے پھریں، کتنا چھپائیں گے بتائیے؟ جی وہی سوال آپ تھا شیخ. اپنی چیزوں کو کتنا چھپائیں گے؟ تو آپ ان دعاؤں اور ان اذکار پر عمل کریں، انشاءاللہ نظر بد نہیں لگے گی. اور وسوسہ نہیں پالنا چاہیے، وسوسہ نہیں پالنا چاہیے کہ میری ہر چیز کو لوگ اس طرح دیکھ رہے ہیں کہ نظر لگ جائے گی. بعض لوگوں کو وسوسہ ہوتا ہے، مطلب وہ چیز اگر سماج میں سب کے پاس ہے، پھر بھی اس کو لگتا ہے کہ میری چیز کو لوگ اس طرح دیکھ رہے ہیں کہ نظر لگا دیں گے. ایسا نہیں ہے. تو آپ نظر بد سے بچنے کے جو طریقے ہیں، ان طریقوں کو بروئے کار لائیں، احتیاط کریں، لیکن وسوسہ نہ پالیں کہ ہر جگہ آپ کو نظر ہی لگ رہی ہے. جی جزاک اللہ. اور ایک چھوٹا سا سوال ہے بس شیخ. جی شیخ میرا سوال یہ ہے کہ دنیا میں رزق یا روزی کی تنگی کی مین وجہ کیا کیا ہو سکتی ہے، اور اسے ہم کیسے ہٹائیں ان وجہ کو؟ دیکھیے، ان وجہوں میں معصیت اور گناہ ایک بڑی وجہ ہے. لیکن میری اس بات کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اگر کوئی آدمی گناہ اور معصیت نہیں کرتا ہے تو پھر اس کی رزق کے اندر کشادگی ہی ہوگی. رزق اللہ رب العالمین کی جانب سے ہے. رزق اللہ تعالیٰ تقسیم کرتا ہے، کسی کو کم دیتا ہے، کسی کو زیادہ دیتا ہے، کسی کو مالدار بناتا ہے، کسی کو فقیر بناتا ہے. اس میں اللہ رب العالمین کی حکمت ہے. مالدار جس کو بناتا ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے چانس دیا ہے کہ وہ اجر و ثواب کمائے، اپنے مال کو خرچ کرے اللہ کے راہ میں، وہ اللہ رب العالمین کی نعمت پر شکریہ ادا کرے، اس کو اجر ملے گا. فقیر کسی کو اللہ تعالیٰ بناتا ہے تو یہ بھی ایک نعمت ہے. وہ آدمی صبر کرے، اس کو اجر ملے گا. اس آدمی کے پاس کم مال ہے، اس کو مال کا کم حساب دینا ہوگا. تو یہ سب اللہ رب العالمین کی حکمت ہے. تو سب سے پہلے تو ہمیں ماننا چاہیے کہ رزق اللہ رب العالمین کی جانب سے ہے، وہ جس کو جتنا چاہے اتنا دے. دوسری بات یہ، آپ نے پوچھا اسباب، تو اس کے کئی سارے اسباب میں سے ایک بڑا سبب معصیت ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ دنیا کا ہر نیک آدمی مالدار ہوگا. بہت سارے نیک آدمیوں کو اللہ رب العالمین کم رزق دیتا ہے، لیکن جتنا دیتا ہے اسی کے اندر برکت دیتا ہے. اور دیکھیے، اصل مالداری کیا ہے؟ الغنا غنا النفس. اصل مالداری نفس اور دل کی مالداری ہے. آپ کے پاس کروڑوں اربوں ہے، اگر آپ اندر سے آپ کا دل آسودہ نہیں ہے، اللہ رب العالمین کا شکر ادا نہیں کر رہے ہیں، آپ کے اندر قناعت نہیں ہے، کتنی بھی دولت آ جائے آپ غریب ہی رہیں گے. بھئی غریب وہی ہے جو ہر وقت ہائے ہائے کرتے رہے، تو آپ غریب ہی رہیں گے. اللہ رب العالمین نے آپ کو کم دیا ہے، تھوڑا دیا ہے، اس پر آپ قناعت کرتے ہیں، اسی میں اللہ تعالیٰ برکت دے گا، اور آپ سے زیادہ مالدار آدمی دنیا میں کوئی نہیں ہوگا. تو اصل مالداری دل کی مالداری ہے. مالداری یہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ دولت آ جائے. مالداری یہ ہے کہ اتنا مال ہو، آپ کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں، آپ اندر سے اپنے آپ کو سعادت مند محسوس کر رہے ہیں، آپ مطمئن ہیں، آپ جو ہے قانع ہیں. اصل مالداری یہ ہے. مالداری یہ ہرگز نہیں ہے کہ بہت دولت ہے آپ کے پاس. جی جزاک اللہ خیرن شیخ. بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ مسلم کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. وعلیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرے ایک سب سے پہلا سوال ہے کہ ذرا سا مجھے ڈاؤٹ ہے، عمرہ میں جو استلام کرتے ہیں اگر دور سے ہاتھ اٹھا کے کر رہے ہیں، کچھ سورسز سے میں نے دیکھا شیخ کہ اللہ اکبر بولنا ثابت ہے، کچھ سورسز سے بسم اللہ واللہ اکبر. تو زیادہ بہتر کیا ہے شیخ، اللہ اکبر صرف بولنا یا پھر بسم اللہ واللہ اکبر؟ پہلا سوال. حجر اسود کے استلام کے بارے میں ان کا سوال ہے شیخ.
جی अगर हजर अस्वद तक आप पहुंच पा रहे हैं तो आपको तकबील करना है, यानी बोसा देना है मुंह से। अगर आप नहीं पहुंच पा रहे हैं, वहां तक भीड़ होती है, आपका हाथ वहां तक पहुंच रहा है, तो हाथ को उसके ऊपर फेरना है और हाथ को बोसा देना है। अगर आपका हाथ भी नहीं पहुंच पा रहा है, आपके पास कोई छड़ी है, लाठी डंडा है, हालांकि ये भी इस जमाने में मुमकिन नहीं है, उस भीड़ में आपको छड़ी जी थोड़ी ले जाने देंगे, लेकिन बहरहाल ये शरई हुक्म है हमेशा के लिए। तो आप उस छड़ी को, उस चीज को हजर अस्वद पर फेरें, और उसको आपको चूमना नहीं है। अगर छड़ी से इस्तेलाम कर रहे हैं तो चूमना नहीं है उसको। अगर आप छड़ी या किसी चीज से भी उस तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, दूर हैं, ऐसी सूरत में आपको सिर्फ हाथ उठाना है, और हाथ उठा करके चूमना भी नहीं है। आप वहां जाएंगे, आप देखेंगे कि बेशुमार लोग ये गलती करते हैं, इतनी गलती करते हैं, अजीब अजीब चीजें वहां पे इजाद करते हैं लोग। हाथ पहली बात तो वहीं पर खड़े हो जाएंगे, उसके मुहाजात में खड़े हो जाएंगे चंद सेकंड के लिए। अब वो अगर आप 2 सेकंड 4 सेकंड के लिए भी खड़े हो गए, पीछे से भीड़ आ रही है, वो भीड़ इकट्ठा हो गई, लोगों को बहुत ज्यादा तकलीफ होती। आपको वहां क्या करना है, आप सिर्फ हाथ उठाइए और अल्लाहु अकबर कहिए, तकबीर वहां पे कहना है, वहां पे तकबीर कहना है, अल्लाहु अकबर कहिए हाथ उठा के, और गुजरते बनिए। ठीक है शेख, बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर से ज्यादा सही अल्लाह अकबर बोलना है। ठीक है शेख, अल्लाहु अकबर ही कहना, तकबीर ही कहना जी। ठीक है शेख, एक और सवाल था। मैं अभी उम्रे पे जा रहा हूँ शेख। मेरी फूफी ने कहा ना, फूफी के हस्बैंड का इंतकाल हो गया, तो उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया बहुत तहे दिल से ना, कि कुरान शरीफ आप ले लो वहां से, मक्का से या मदीना से, और उसको मस्जिद नबवी और मस्जिद हरम में रख दो, ताकि लोग उसको पढ़ें, तो उसका इस सवाब मिले मेरे हस्बैंड को और मुझे। ऐसा उन्होंने बोला। लेकिन मैं एक बार गया था शेख उम्रा करने के लिए, तो मैंने वहां जितना कुरान शरीफ देखा, सब में एक पर्टिकुलर किस्म का कुरान शरीफ था। तो ये शेख मुमकिन है अगर बाहर से मैं लूं, उसको हदिया कराऊं और मस्जिद नबवी में रखूं या मस्जिद हरम में, तो वो वहां रहेगा या वहां से हटा दिया जाएगा? ये ऐसा पॉसिबल है इसाले सवाब के लिए शेख, कि लोग उसको पढ़े? तो ऐसा देखिए जी, वो इतनी बड़ी मस्जिद है, पूरी दुनिया के मुसलमान वहां आते हैं, तो जाहिर है उस मस्जिद का कुछ निज़ाम वहां की हुकूमत ने बना रखा है। अगर इस तरह की इजाजत दे दी जाए कि जो आदमी चाहे कुरान ला के यहाँ रख सकता है, आप सोचिए हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होगी जो वहां जाता है कि मैं एक नहीं 10-10 कुरान वहां पे ले जाकर वो संभाल पाएंगे इसको? मतलब किस तरह का फौजा वहां पे फैलेगा, किस तरह से क्या हालात होंगे, वो आप तस्वुर कर सकते हैं। इसीलिए ये मना है इसीलिए निजामन ये चीज मना है कि कोई आदमी बाहर से कुरान मुसहफ ला करके वहां रखे। वहां की हुकूमत वहां के लिए मुसहफ खुद प्रोवाइड करती है, और मुख्तलिफ जबानों में उसके तर्जमे भी होते हैं हरमैन के अंदर। तो लिहाजा ये निजामन ममनू है, आप वहां ले आकर के नहीं रख सकते। अगर आपने रख भी दिया तो बाद में वो हटा दिया जाएगा, वरना अगर ऐसे इजाजत दे दी जाए तो एक किसी दूसरे फिरके का आदमी आएगा, अपनी मनमानी जो लोगों ने तर्जमे कर रखे वो अपना तर्जमा रख के जाएगा। एक शिया आएगा, वो अपना तर्जमा, अपना कुरान ला के रखेगा, अपना तर्जमा रख के जाएगा। कोई आदमी आएगा, अपने अकीदे की कोई किताब वहां पर ला करके रख के जाएगा। आप तस्वुर कीजिए फिर क्या हालात होंगे। इसलिए वहां निजामन ये चीज ममनू है कि हरम के अंदर आप कोई चीज ले जाकर के रखें। तो आप ऐसा ना करें, इसका कोई फायदा नहीं है, उसको वहां से उठा लिया जाएगा। आप कुरान खरीद करके कहीं और किसी मस्जिद में रख दीजिए, हिंदुस्तान में रख दीजिए, यहाँ पर भी लोग पढ़ने वाले हैं। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। ठीक है, बारकल्लाहु फिकुम। बहुत शुक्रिया मुस्लिम भाई हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। इसके बाद मैं अगले गेस्ट अलाउद्दीन को ऐड कर रहा हूँ। अलाउद्दीन, आप अपना सवाल करें जल्दी से। आप म्यूट है भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख साहब, मेरा थोड़ा एक सवाल है तलाक के मसले में थोड़ा। बोलिए। जी, मेरा भांजा है, शायद 3-4 महीने पहले शादी किया था। जी, 4 महीने पहले शादी किया। अभी 2 महीने बच्ची के साथ गुजार के बाहर देश चले गया था, दुबई। तो 2 महीने के बाद मालूम हुआ कि वो बच्ची को थोड़ा आँखें कमजोर है बोल के मालूम हुआ। मतलब इससे पहले नहीं बताया था, शादी से पहले। अभी बच्चा क्या बोल रहा, मेरे को ना बता के शादी करा है बच्ची से,
बोल के बच्चा अभी बच्ची से नहीं रहना चाहता है। जी शेख, मैं समझ नहीं सका, थोड़ा सा सवाल प्लीज। भाई का ये है शेख, एक लड़के इनके रिश्तेदार की अभी भाई की शादी हुई है रिश्तेदारी में, तकरीबन 2-3 महीना हुआ है, और वो लड़का बाहर चला गया है लड़की को यहाँ छोड़ करके, और बाद में पता चला कि उस लड़की की आंखें कमजोर है, और पहले नहीं बताया गया था शादी से पहले। तो अब वो लड़का ये कहना चाह रहा है कि मैं नहीं रहना चाहता उस लड़की के साथ। देखिए, इसको निकाह के बाब में खयारुल ऐब बोलते हैं। खयारुल ऐब की इस्तिलाह है इसके लिए कि लड़का या लड़की दोनों में से किसी के अंदर निकाह होने के बाद कोई ऐब निकल आए और ये पता चले कि ये ऐब पहले से मौजूद था। ऐसी सूरत में सेकंड पार्टी को ये इख्तियार होगा कि उस निकाह को फस्ख कर दे। लेकिन उस ऐब से क्या मुराद है? ऐब से अगर कोई कहता है कि इसको 1.5 नंबर का चश्मा लगता है और कहता है ये ऐब है, ये इस जमाने में ऐब नहीं है। ऐब ये है कि उसकी आंखें खराब है। तो ऐब वो है जिसको आपके समाज और मुआशरे में ऐब माना जाता है। अगर वो कहे कि इसको हर महीने एक बार जुकाम हो जाता है, एक बार बुखार हो जाता है, ये ऐब है, ये ऐब नहीं, इसको ऐब नहीं माना जाता है। तो ऐब वो है जिसको समाज और मुआशरे में ऐब माना जाता है। कोई छोटी मोटी चीज हो जाए वो ऐब नहीं है। तो अब मुझे नहीं मालूम उसकी, आपने कहा उसके आंख में प्रॉब्लम है, तो प्रॉब्लम कैसी है? अगर हकीकत में ऐसी प्रॉब्लम है जिसको हकीकत में वो चीज बीमारी मानी जाती है तो फिर उसको इख्तियार होगा। जी शेख, ये हम लोग हमारे दीदी बोले थे कि वो बच्ची को मालूम होने के बाद तो मैं लेके जाके हॉस्पिटल में बताती हूँ बोल के हमारे दीदी बताए थे, बोले तो वो बच्ची नहीं मानी थी। मेरा इलाज इधर गाँव में नहीं होगा, मेरा सिटी में होगा, हैदराबाद में होगा बोल के वो बहाना लगाए थे। मेरा इलाज साल में 1 बार 2 बार होगा बोल के ऐसा बोले थे। तो क्योंकि हमारी दीदी पहले से आपको क्या ये नहीं पता है आंख में क्या प्रॉब्लम है उसके? तो झगड़ा करके वो क्या है एक्चुअल? अभी वो लड़की झगड़ा करके माँ बाप के साथ चले गए थे। चले जाने के बाद 2 महीना के बाद फिर फोन करके वो बोले थे कि सलाम वालेकुम, मैं आना चाहती हूँ बोले के हमारी दीदी को फोन करे थे, उनकी सास माँ को। बोले तो वो लोग फोन में बात नहीं करे थे, अभी जरूरत नहीं है, तुम झगड़ा करके चले गए बोल के। प्रॉब्लम आंख की बीमारी है या प्रॉब्लम झगड़ा है, ये आप तय कर लीजिए पहले। प्रॉब्लम क्या है? बीमारी है आंख क्या की बीमारी है आंख में? क्या बीमारी है आंख में? तो एक आंख नहीं दिखाई देती कि ना सही से। तो अभी एक ही प्रॉब्लम, एक ही प्रॉब्लम नहीं है, और कमजोर भी है, ये थायराइड का बीमारी और है बच्ची में, कुछ काम वो नहीं कर सकते कि ना। अगर उस औरत के अंदर बीमारी है तो शौहर को इख्तियार हो, चाहे तो छोड़ सकता है। तो हम लोग उनके बाबा बच्ची के माँ बाप को फोन करके बताए थे कि बातचीत करेंगे बोल के। बोले तो भाई आप बोलते बहुत ज्यादा है अलाउद्दीन भाई। आपके जितना मैं बोलूं तो 2-3 सवालों का जवाब उसमें हो जाएगा। मशवरा मेरा ये होगा कि शादी हो गई है, पहले आपको ये चीजें देखनी चाहिए थी। शादी हो गई है, आप कोशिश कीजिए सरवाइव करने की, आप कोशिश कीजिए। अगर कोई परेशानी, कोई बीमारी, तकलीफ है तो उसका इलाज करवाइए। हर बीमारी का अल्हम्दुलिल्लाह इलाज मौजूद है। तो पहला हल आप तलाक को मत बनाइए कि आप फौरन तलाक दे दें। अब अगर आपको बहाने की तलाश है तो अलग मसला है, वरना कोशिश आप ये करें कि जो है उसका इलाज करवाएं और इंशाल्लाह उसको शिफा होगी। जी ठीक है शेख, बहुत शुक्रिया अल्लाह बारिक शेख सर। जी हाँ शेख, अभी इससे पहले एक सवाल आया था, थोड़ी सी एक छोटी सी वजाहत हजर अस्वद से मुतालिक, जो इस्लाम से मुतालिक। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो चीज साबित है, सही बुखारी की रिवायत है, सही बुखारी की रिवायत है 1632 नंबर कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की रिवायत है। वो कहते हैं कि अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताफ़ा बिल बैत व हुवा अला बाइरिन कुल्लमा अता अल रुकन अशारा इलैहि बिशैइन फी यदिही व कब्बरा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? तकबीर कहा। ये सही बुखारी की रिवायत है। लेकिन अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा और बाज दीगर सहाबा से ये साबित है कि उन्होंने तकबीर के साथ बिस्मिल्लाह का भी इजाफा किया। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की रिवायत है मुसन्नफ अब्दुर रज़्ज़ाक़ के अंदर, और हाफिज इब्न हजर वगैरह ने इसको सही करार दिया इस असर को। जाहिर है ये हदीस नहीं है, असर है कि अन्नहु काना इज़ा इस्तलम ar-रुकन क़ाला बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर।
तो बिस्मिल्लाह का इजाफा बाद सहाबे कराम से साबित है। तो अगर कोई बिस्मिल्लाह का इजाफा करता है तो इंशाअल्लाह इसमें कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो चीज साबित है वो सिर्फ तकबीर है। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बहुत शुक्रिया, बारकल्लाहु फिकुम। इंशाल्लाह अगले दर्स में मुलाकात होगी, अगली स्ट्रीम में। अस्सलाम वालेकुम। इसके बाद मैं अपने भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ। उम्मीद है आप लोगों को आपके सवालात के जवाबात मिले होंगे। इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी, ज़रूर आइएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।